اور शरीयत के हुदूद में रहकर ज़ेबो ज़ीनत करें। जिन चीज़ों को इस्लाम ने नाजायज़ समझा और उन्हें ओढ़ने और पहनने से हमें मना फरमाया, उसमें हर एक शख्स की जिम्मेदारी है कि सख्ती के साथ उन चीज़ों से दूर रहें और ऐसी चीज़ों से ज़ेबो ज़ीनत करके बजाय सवाब हासिल करने के और गुनाह हासिल करना पड़ेगा। जैसा कि अहदीस करीमा से साफ जाहिर है कि मर्दों को सोना, चांदी व दीगरे ज़ेवरात वगैरह पहनना, उनका इस्तेमाल करना, चाहे वो कड़ा ही क्यों ना हो, चैन की शक्ल ही में क्यों ना हो, बहरहाल वो नाजायज़ है। हाँ, औरतों के लिए जायज़ है कि वो हर तरह का जेवर इस्तेमाल कर सकती हैं, यानी सोने और चांदी। उसके अलावा दूसरी धात, पीतल, तांबा, लोहा वगैरह ना ये तो मर्दों के लिए जायज़ हैं और ना ही औरतों के लिए जायज़ हैं। जैसा कि एक बार एक सहाबी बारगाही रिसालत मआब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हाजिर खिदमत हुए और उन्होंने एक पीतल की अंगूठी पहन रखी थी। तो हुजूर ने देखकर फरमाया कि क्या बात है, भूतों की बू आ रही है, भूतों की बू आ रही है। उन्होंने उस अंगूठी को जो पीतल की पहनी हुई थी उतार कर फेंक दी। दूसरे दिन लोहे की अंगूठी पहनकर आए बारगाह रिसालत में, सरकार ने देखा और फरमाया तुम पर मैं जहन्नमी जेवर देखता हूं। तो उन सहाबी ने फिर उसको भी उतार कर फेंक दिया और अर्ज करते या रसूल अल्लाह, जब पीतल हम नहीं पहन सकते, लोहा नहीं पहन सकते, तो आखिर किस चीज का जेवर इस्तेमाल करें। तो उस वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मर्दों के लिए हर तरह का जेवर, चाहे सोने का हो, चाहे वो दूसरी धात वगैरह का हो, पीतल का हो, तांबा का हो, लोहा का हो, ये कतई तौर पर जायज नहीं है, सिवाय चांदी की अंगूठी के अलावा, वो भी 4.5 माशा वजन के मुताबिक होनी चाहिए। 4.5 माशा एक वजन होना चाहिए, बस उसका भी वो लिमिट है। उससे अगर ज्यादा हुई तब भी नाजायज, बल्कि 4.5 माशा वजन हो और 1 नग वाली हो, 2 नग वाली भी नहीं बल्कि 1 नग वाली, ये सिर्फ और सिर्फ मर्दों के लिए जायज है। अब उसके अलावा बहरहाल सोना और चांदी औरत जो है वो कितना भी इस्तेमाल कर सकती है, उसके लिए उसकी कोई हद और कोई मियाद मुकर्रर नहीं है, लेकिन वो भी अपने हुदूद में रहे। बाज हमारी माँ बहनें जो खोटे जेवरात इस्तेमाल करती हैं, ये कतई तौर पर उनके लिए जायज नहीं है। अगर जेवर नहीं है तब ना पहने, इसमें कोई मसला नहीं, लेकिन खोटे जेवरात का इस्तेमाल ये बिल्कुल मना है और हदीस पाक में सख्त इससे मना फरमाया गया। ऐसी खोटे जेवरात को पहनकर अगर नमाजें पढ़ी तभी सूरत में नमाजें भी सही नहीं होगी, और इसी तरीके से नमाजें अगरचे आपने नहीं पढ़ी, सिर्फ उसको पहनने के लिए पहन रखा है, तब भी ये आपके लिए नाजायज है, जबकि शरीयत आपको पहनने से मना करती है। नमाज पढ़ना तो अलग बात है, नमाज पढ़ोगे तो होगी नहीं नमाज, लेकिन पहनने से मना किया गया कि आप ऐसे खोटे जेवरात वगैरह को इस्तेमाल ही ना करें। लेकिन देखा जाता है शादी ब्याह की तकरीबात के अंदर कि हमारी माँ बहनें दूसरे सोने चांदी के जेवरात के अलावा खोटे जेवरात ही पहन लेती हैं, इस्तेमाल करती हैं, चाहे वो थोड़े वक्त के ही लिए इस्तेमाल करें, बहरहाल ये उसके लिए जायज नहीं है। हाँ, जेवर पहने, क्योंकि जेवर ये औरत का हुस्न बढ़ाता है और औरत के लिए अच्छा भी है। हजरत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि औरत को बेजेवर रहना मकरूह है। होते हुए जेवरात होते हुए ना पहनना
یہ اس کے لیے مکروہ ہے۔ اگر اس کے پاس زیورات نہیں ہیں تو حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اسے چاہیے کہ گلے کے اندر وہ ایک ڈورا ہی ڈھال لے، لیکن بہرحال ڈھال لے، کیونکہ بغیر زیور کے رہنا یہ عورت کے لیے مکروہ ہے۔ تو یہاں پر عورت کے لیے لازم ہے کہ وہ اگر زیورات استعمال کریں تو سونے چاندی کے زیورات استعمال کریں، کھوٹے زیورات کا ہرگز استعمال نہ کریں۔ اگر سونا چاندی نہیں ہے تب کوئی مذائقہ نہیں ہے، کوئی بات نہیں، آپ زیورات نہ پہنیں، لیکن کھوٹے زیورات کا پہننا جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے مردوں کے لیے جب سونا چاندی بالکل منع ہے تو اس صورت کے اندر مردوں کو کوئی اگر اس طریقے سے اس قسم کا تحفہ وغیرہ پیش کرے، سونے کا تحفہ پیش کرے یا چاندی کا تحفہ پیش کرے تو یہ بھی اس کے لیے درست نہیں ہے، کیونکہ جو چیز اس کے لیے جائز ہے وہی چیز اسے پیش کرے اور اسی چیز کا استعمال بھی کرے۔ اسی طریقے سے جو زیب و زینت کو بڑھاتی ہے اور جن چیزوں سے زینت حاصل ہوتی ہے، خوبصورتی حاصل ہوتی ہے، وہاں پر اس چیز کا لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ آیا اس چیز کے لگانے سے، اس چیز کے اوڑھنے سے، پہننے سے شریعت منع تو نہیں کرتی ہے۔ اگر شریعت منع کرتی ہے تب ایک مسلمان ہونے کے ناطے آپ کا فریضہ بنتا ہے کہ اس چیز سے دور رہے، اس چیز سے باز رہے۔ جیسا کہ مہندی جو ہے یہ عورتوں کے لیے زیب و زینت کی چیز ہے، مردوں کے لیے نہیں ہے۔ مرد اگر مہندی لگاتا ہے تب اس صورت میں اس سے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سخت بیزاری کا اظہار فرمایا اور سخت ناراضگی کا اظہار فرمایا، بلکہ حدیث پاک میں ایسے لوگوں کے لیے وعیدیں بھی بیان فرمائی گئی، کیونکہ عورتوں کی چیز ہے اور عورتوں کی زیب و زینت کے لیے یہ مہندی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ہمارے یہاں پر تو الحمدللہ ایسی بات نہیں ہے، مرد حضرات لگاتے نہیں، عورتیں لگاتی ہیں، لیکن باہر شہروں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ دلہن کا جہاں مہندی لگتی ہے وہیں پر دولہا بھی مہندی لگا کر آتا ہے، جبکہ یہ اسلام کے بالکل خلاف اور حدیث پاک کی تعلیمات کے مطابق نہیں بلکہ اس کے بالکل برخلاف ہے اور یہ سخت ناجائز ہے، درست نہیں ہے۔ عورتوں کو بہرحال مہندی وغیرہ کا استعمال کرنا چاہیے، اس کی بھی حدیث پاک میں تاکید فرمائی گئی، حکم دیا گیا تاکہ اس سے اس کی زیب و زینت بھی ظاہر ہو اور ہاتھ کو رنگ لیے جائیں، تاکہ ہاتھ سے یہ ہوگا کہ ایک طرح سے پردہ بھی ہوگا کہ اگر کسی کی نظر پڑ جائے تو پھر اس صورت کے اندر وہ عورت کی خوبصورتی کا اندازہ نہیں لگا سکتا ہے، ورنہ ہاتھ سے بھی عورت کی خوبصورتی ظاہر ہو جاتی ہے کہ اگر ہاتھ سفید ہے تو عورت خوبصورت ہے، ہاتھ اگر کالا ہے تو عورت بھی کالی ہے۔ اس لیے حدیث پاک میں عورتوں کے لیے حکم دیا گیا کہ وہ اپنے ہاتھوں کے اندر مہندی لگائی رکھے اور ہاتھ میں نہ لگا سکے تو کم از کم اپنی انگلیوں کے پورے ہی کے اندر مہندی لگا لے، تاکہ اس کے ہاتھ اور مرد کے ہاتھ کے اندر